ज़ियाकार बनूं सूदे फरामोश रहूं, क्यों ज़ियाकार बनूं सूदे फरामोश रहूं, फ़िक्र फ़र्दा न करूं नहवे गमदोश रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमा तन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। मेरे आने से पहले मुकर्रीन ने एक अच्छे उम्दा अहसन अंदाज में आपके सामने इकबाल के ख्यालात, इकबाल के जज्बात, इकबाल के अफकार, इकबाल की सोच, इकबाल की फ़िक्र, इकबाल की खुदी को एक अच्छे और उम्दा अंदाज में पेश किया। अब मेरी हालत तो इकबाल के उस शेर की मानिंद है कि उड़ा ली कुमरियों ने तूतियों ने अंदलीबों ने, उड़ा ली कुमरियों ने तूतियों ने अंदलीबों ने, चमन वालों ने मिलकर लूट ली तर्ज़े फ़ग़ा मेरी। सदर आली वक़ार। दुनिया की मुक़द्दस कौम शबनम के कतरों की मानिंद ज़मीन पर बिखरी हुई है और पांव तले रौंदी जा रही है। एक जानिब मुसलमान फ़कीर और हकीर की सूरत में महवे गर्दश है और दूसरी जानिब उम्मत मुसलमान को शतरंज के बेतरतीब मोहरों की तरह मात दी जा रही है। एक तरफ अल्लाह अकबर का नारा लगाने वाले को जिंदान में डाला जा रहा है और दूसरी जानिब ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा को बुलंद करने वाले पर उसको सूअर की खाल में लिपट कर नजरे आतश किया जा रहा है। मगर आले वकार जो अज़्म समीम लेकर उठता है, जो पुख्ता इरादा लेकर उठता है, तो कामयाबियां भी उसके पांव का रास्ता रोकने में नाकाम रहती हैं। कि उलुल अज़म दाशमंद गर करने पे आते हैं, उलुल अज़म दाशमंद अगर करने पे आते हैं, समुंदर चीरते हैं, कोसे दरिया बहाते हैं। सामाईन मोहतरम, आप इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि इकबाल की शायरी का मौजू इस्लाम का मुजाहिद, मिलत इस्लामिया का पासबान, मर्द मोमिन एक मुसलमान नौजवान है। इकबाल ने उसे एक शाहीन से तशबीह दी है और ये कोई शायराना तशबीह नहीं, ये उम्मत मुसलमान के लिए आफाकी पैगाम है। इकबाल का आइडियल परिंदा शाहीन है, जिसके अंदर तेज निगाही, सख्त कोशी, बुलंद परवाजी, ये ऐसे औसाफ हैं जो इकबाल उम्मत मुसलमान के हर शाहीन में देखना चाहते हैं। और इन्हीं औसाफ को पैदा करने की खातिर कभी इकबाल को यूं कहना पड़ता है, झपटना पलटना, पलट कर झपटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं कि शाही बनाता नहीं आशियाना। और कभी इकबाल ये कहकर मेरी सोच को आसमान की बुलंदियों तक पहुंचाता है कि नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। और कभी यूं कहकर इकबाल उम्मत मुसलमान के जवानों के अंदर वो जज्बा और वलवला पैदा करता है कि परवाज है दोनों की इसी एक जहां में, परवाज है दोनों की इसी एक जहां में, शाही का जहां और है करगस का जहां और। अल्फाज माने में तवाफुक नहीं है लेकिन मुजाहिद की अज़ां और है, मुल्ला की अज़ां और। अल्लामा इकबाल चाहते थे कि ये नौजवान इल्म के सही हसूल का जज्बा अपने दिल में पैदा करे। वो चाहते थे कि ये नौजवान इल्म दानिश की दुनिया में गुम होकर फिक्र शाहीन बनकर उभरे और वो साहबे किताब हो, किताब खां ही ना हो। क्या खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे, तेरे बहर की मौजों में इस्तराब नहीं। खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे, तेरे बहर की मौजों में इस्तराब नहीं। तुझे किताब से मुमकिन है फिराक के तू किताब खां है मगर साहबे किताब नहीं। इकबाल ने अपनी शायरी के जरिए उम्मत मुसलमान को जगाने की अनथक कोशिशें की। इकबाल की शायरी नहीं बल्कि उम्मत मुसलमान की रंगारंग तस्वीरें उनके असलाफ की दिलकश तहरीरें हैं, जहां परचमे हक और सदाकत बुलंद करने की खातिर एक तरफ सलाहुद्दीन अयूबी नाराज़न है और दूसरी जानिब टीपू सुल्तान की तलवार बेनियाम है। एक जानिब फातेह अंदलस अपनी कश्तियां जलाता है और दूसरी जानिब हमारे आबा-ओ-अजदाद बहरे ज़ुल्मात में घोड़े दौड़ाते हैं। एक जानिब सुल्तान मोहम्मद फातेह कुस्तुनतुनिया फतह करके उसके महल्लात में दाखिल हो रहा है और दूसरी जानिब मोहम्मद बिन कासिम एक औरत की पुकार पर समुंदर चीरता हुआ हिंदुस्तान फतह करता है। कि दश्तो दश्त दरिया भी न छोड़े हमने, दश्तो दश्त दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे ज़ुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। लेकिन अफसोस, सद अफसोस, आज उम्मत मुसलमान का ये शाहीन अपनी असलियत खो चुका। आज ये आसमानों से उतरकर जमीन की बुलंदियों में, जमीन की गहराइयों में जा गिरा है
حوادث اسے نگلنے کے لیے بیتاب ہیں، حالات کی تیز آندیاں اس کے بالوں پر نوچنے کے لیے جٹی ہوئی ہیں۔ آج یہ تہذیب حاضر کی تجلیوں میں گم ہو چکا ہے اور اپنی تابناک اور عمدہ تاریخ سے منہ موڑ کر مغرب کی نکالی کر رہا ہے۔ نہ اس میں جذبہ قلندرانہ باقی ہے، نہ حیرت فارابی، نہ رومی کی تب و تاب باقی ہے، نہ جستجو غزالی۔ اس کے صوفے افرنگی ہو چکے، اس کا قیلین ایرانی ہو چکے۔ یہ ساز کا دیوانہ سوچ سے بیگانہ جسے ستاروں پہ کمندیں ڈالنا تھی، آج آسمان نے سریا سے زمین پر دے مارا ہے۔ تقدیر کو خودی سے پہلے بلند کرنے والا آج اقبال کا شاہین فلم سٹیج اور نائٹ کلبوں میں اپنا مقام تلاش کر رہا ہے۔ آسمان کے سب سے اونچے ستارے پر نظر ڈالنے والا اقبال کا یہ شاہین آج بازار حسن کے سب سے اونچے چوبارے پہ نظر آتا ہے۔ مغربی تہذیب کے آلودہ معاشرے نے اسے یہ ذوق یقین بخشا ہے کہ تلواروں کی سائے میں سجدہ کرنے والی آنکھیں آج کسی حسینہ کی آنکھوں میں گم ہو گئی اور نگاہ مسلمان کمزور ہو گئی۔ اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، مگر تیرے تخیل سے فضو تر ہے وہ نظارہ۔ تجھے آواز سے اپنے کو نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ۔ آج اقبال کا یہ شاہین آرام پسندی، عیش کوشی، تساہل اور رنگینی حزیز کو حیات انسانی کی جاگیر سمجھ بیٹھا ہے، بلکہ یہی چیزیں تو اس کے لیے سمے قاتل ہیں۔ تیرے صوفے ہیں افرنگی، تیرا قالین ہے ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی۔ امارت کیا شکوائے خسروی بھی ہو تو کیا حاصل، امارت کیا شکوائے خسروی بھی ہو تو کیا حاصل۔ نہ زور حیدری تجھ میں ہے، نہ استغنائے سلمانی۔ آج نوجوان میں تناسانی کیوں کر پیدا ہو گئی؟ آج نوجوان کے اندر آرام پسندی پیدا ہو گئی، پھر کہنا پڑتا ہے اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤں، اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤں۔ شاہی کا جہاں آج کرگس کا جہاں ہے، ملتی ہوئی ملا کی مجاہد سے اذاں ہے۔ مانا کے ستاروں سے آگے جہاں اور، مانا کے ستاروں سے آگے جہاں اور، شاہی میں مگر طاقت پرواز کہاں ہے۔ اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤں، بے باکی و حق گوئی سے گھبراتا ہے مومن، مکاری و خودداری پہ اتراتا ہے مومن۔ جس رزق سے پرواز میں کوتاہی کا ڈر ہو، اس رزق کو بے خوف کھاتا ہے مومن۔ اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤں۔ اے اقبال کے شاہینوں، آج کفر تم پر باری ہونے کو ہے اور یہ تم پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے پورا زور لگا رہا ہے۔ آج تمہیں خاموش تماشائی نہیں بننا بلکہ کچھ کر گزرنا ہوگا۔ آج صرف سوچنا نہیں بلکہ اپنے لہو کے چراغ روشن کرنے ہوں گے، اور جو قومیں اپنے لہو کے چراغ روشن کرنا شروع کر دیں وہاں کبھی اندھیرا نہیں ہوتا۔ ہمت کرو جوانوں کے کشتی بھنور سے نکلے، ہمت کرو جوانوں کے کشتی بھنور سے نکلے۔ ایسا نہ ہو کہ کہیں روتی بلبل روتی چمن سے نکلے، ایسا نہ ہو کہ بلبل روتی چمن سے نکلے۔ وما توفیق الا باللہ۔